रब नाजरीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आफिया नेटवर्क पे आपका खुशामदीद है। उम्मीद करते हैं कि सहायक उर्दू अनुवादक के तमाम उम्मीदवार बखैर व आफियत होंगे और अल्लाह ताला की बारगाह में हम दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला तमाम उम्मीदवारों को बखैर व आफियत रखे। जो लोग हमारे इस यूट्यूब चैनल पे पहली मर्तबा आए हैं उन लोगों से अपील है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक और शेयर करें। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मैं अभी थोड़ी देर पहले, लगभग 2 घंटा 1.5 घंटा पहले की बात है कि पूरे व्हाट्सएप ग्रुप में एक वावेला सा मच गया और इतने परेशानी के आलम में जितने भी उम्मीदवार थे सब चले गए कि तमाम लोगों का दिलो दिमाग मुकम्मल तौर से ज़ेरो ज़बर हो गया और इतनी बेचैनी और बेकरारी होने लगी लोगों के बीच कि बयान नहीं किया जा सकता है। हमारे मोबाइल की घंटी बजने लगी। हालांकि मैं बहुत लंबे सफ़र पर गया हुआ था, लगभग अपने गांव से 60-70 किलोमीटर की दूरी पे, और इस कदर अहबाब का फ़ोन आना शुरू हो गया कि सही मानों में मुकदमा दायर कर दिया गया है। अब चूँकि मैंने भी व्हाट्सएप ग्रुप में ही पढ़ा था, देखा था, तब मैं पूरे यकीन के साथ नहीं कह सकता था, लेकिन फितरत इंसानी का तकाजा है कि दूध का जला हुआ छाछ भी फूक फूक कर पीता है। घबराहट होनी थी, यकीनन हमको भी हुई, सब लोगों को हुई। अब घबराहट का कारण था, सबब था कि इस कदर 5 साल से जिद्दोजहद इस वैकेंसी को लेकर के जो उम्मीदवार है वो कर रहे हैं, जिसे बयान नहीं किया जा सकता। और रही बात कि जिन लोगों को भी ये खबर मिली और उन्होंने इस खबर को नश्र किया, तो खबर कहते ही है उसको जो मुहतमिल बरसिदको किज़्ब हो, जो जिसमें सच और झूठ दोनों का इस्तेमाल हो, उसको खबर कहा जाता है। लिहाजा अल्लाह के फजलो करम से आप लोगों की दुआओं से यह खबर गलत साबित हुई। आप खबर उसी को कहते हैं जो झूठा भी हो सकता है और सच्चा भी हो सकता है। तो जिसमें सिद्क और किज़्ब का एहतमाल हो उसको खबर कहते हैं। लिहाजा बहुत खुशी हुई कि यह खबर जो है गलत साबित हुई। अब खबर देने वाले को बुरा भला कहना मेरे एतबार से मुनासिब नहीं है। वजह यह है कि एक शेर मुझे बार बार याद आ रहा है, वही गुलों के तबस्सुम का राज समझेगा, वही गुलों के तबस्सुम का राज समझेगा, हजारों साल जो रोया हो एक खुशी के लिए। मेरे भाइयों, ज़रा अपने सीने पर हाथ रख के सोचिए कि मैं माजी की बातों को याद नहीं करना चाहता, न कराना चाहता हूँ। वो बात एक ख्वाब की तरह भुला देने के लायक है। माजी में जो दिक्कतें और दुश्वारियाँ पेश आई, खुद पटना के शाहराह पर नगर नगर डगर डगर घूम घूम कर हमारे अहबाब और ख़ुद हम न जाने कितनी मुशक्क़तें और मुसीबतें झेली। सर्दी के मौसम में, गर्मी के मौसम में धूप की तमाज़त को बर्दाश्त करते हुए, सर्दी के मौसम में ठंड ठंड हवाओं के झोंकों और थपेड़ों को बर्दाश्त करते हुए न जाने किस कदर परेशानियों का सामना करना पड़ा था। यकीनन इसी को कहा जाता है दूध का जला हुआ। यानी माजी में जो मुसीबतें उठानी पड़ी, उसके नतीजे में ज़र्रा बराबर भी अगर कोई इस तरह। मेरी बहनों, मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ, जिन लोगों का मेरिट लिस्ट में रोल नंबर नहीं आया है, बार बार कहा जा रहा है आप लोगों से, रोज़ाना कम से कम 10-15 लोगों का फ़ोन तो मेरे पास बिला नागा आता ही है।
اور میں تمام لوگوں کو فون کے ذریعے بتاتا ہوں، واٹس ایپ گروپ پہ لوگ لکھ کر کے بھیجتے ہیں پرسنل پہ، میں تمام لوگوں کو جواب دیتا ہوں کہ آپ کا میرٹ لسٹ میں نام نہیں آیا ہے، آپ کے ٹوٹل کاغذات اگر درست تھے، جیسا کہ اکثر لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارے پورے کاغذات درست تھے، اس کے باوجود بھی میرٹ لسٹ میں نام نہیں آیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا نمبر جو ہے میرٹ کے قابل نہیں بنا ہوگا۔ اور ایک بات یاد رکھیے، میں پورے دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں، میں شروع سے لے کر آج تک اس ویکینسی کے حالات پر گہری نظر رکھے ہوا ہوں، اور میں پورے دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ ایک دم صاف ستھرا رزلٹ پیش کیا گیا ہے آیوگ کے ذریعے، کہیں سے ذرہ برابر بھی شک و شبہ کی گنجائش ہی نہیں بچتی ہے کہ جہاں سے انگلی اٹھائی جا سکے کہ کہیں سے کچھ گڑبڑ ہوا ہے، بالکل نہیں ہوا ہے۔ اس بات کو آپ اپنے دماغ سے نکال دیں۔ ماسٹر کی بحالی ہوئی ہے، کوئی مائیکا لال کہہ نہیں سکتا کہ کسی کو 1 روپیہ کہیں پر خرچ کرنا پڑا ہو۔ نتیش کمار جی کے حکومت میں جو بھی ویکینسی آ رہی ہے اور جو بھی کام ہو رہا ہے بغیر رشوت کے ہو رہا ہے، بغیر روپیہ پیسہ دیے ہوئے ہو رہا ہے، یہ ہم پورے دعوے کے ساتھ کہہ سکتے ہیں۔ تو ایسے موقع پر اگر میرٹ لسٹ میں آپ کا نام نہیں آیا ہے تو اس کا مطلب آپ کا نمبر کم رہا ہوگا، یا آپ کے کاغذات کے اندر سے کہیں سے دقت رہے ہوں گے۔ آپ کو صبر کرنے کی ضرورت ہے، انشاءاللہ العظیم بار بار کہا جا رہا ہے، ہمارے سرکردہ لیڈران کہہ رہے ہیں، ہمارے ساتھی کہہ رہے ہیں، اور ہم خود آپ سے کہہ رہے ہیں کہ ابھی اردو ندیشالیہ کے جانب سے جو لوگوں کو بلایا جائے گا، یہ لوگ جا کر کے اپنے اپنے کاغذات جمع کریں گے، تو ندیشالیہ کو پتہ چل جائے گا کہ کتنے لوگ آئے ہیں، اس لیے کہ 300 سے 400 لوگ لگ بھگ ماسٹری کی نوکری میں جا چکے ہیں، ٹیچر بن چکے ہیں، جو اس میں امیدوار تھے۔ تو امید کرتے ہیں کہ جو سیٹیں خالی رہ جائیں گی، ان سیٹوں کو بھرنے کے لیے باضابطہ ہم لوگ متحد ہو کر، ایک ہو کر آیوگ کے سامنے اپنی فرمائش رکھیں گے، اور معلوم ہے جتنی ضرورت آپ کو نوکری کی ہے اس سے زیادہ ضرورت بہار سرکار کو کرمچاری کی ہے، اس لیے کہ ٹرانسلیٹر کی جگہ برسوں سے خالی ہے اور بہت ساری جگہیں خالی ہے، اس کا آفیشیل ورک میں جو ہے کافی احساس ہو رہا ہے۔ اگر کوئی آدمی اردو میں دستخط کر دیتا ہے تو یہ اتنا بھاری پڑ جاتا ہے آفیشیل ورک، مطلب جو آفیسران ہوتے ہیں ان لوگوں کو، کہ چونکہ وہ پڑھائی میں تو ان لوگوں کے آتا نہیں ہے، اگر ٹرانسلیٹر ہو تو فوراً اس کو اردو کو جو ہندی میں لکھ دے، کسی کا نام محمد نوشاد عالم ہے، اردو میں لکھا ہوا ہے تو محمد نوشاد عالم ہندی میں لکھ دے، تاکہ پتہ چلے آفیسر کو کہ کیا سگنیچر ہوا ہے۔ ایک میں نے چھوٹی سی مثال دیا ہے۔ تو حکومت کو خود ٹرانسلیٹر کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اور حکومت جو ہے اس کو کافی سیریس لیے ہوئی ہے، اور لینا ہی پڑے گا، اس لیے کہ آج آفیشیل ورک میں کافی دقتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تو اس لیے ٹرانسلیٹر کے لیے انشاءاللہ عنقریب، میں بارہا کہتا تھا نا کہ اگر یہ ویکینسی کامیاب ہو جائے گی تو اردو زبان والوں کے لیے روزی روٹی کا دروازہ کھل جائے گا۔ ایک اچھی خاصی تعداد میں پورے بہار میں ہزاروں ہزار ٹرانسلیٹر کی آج بھی ضرورت ہے نا، کورٹ میں، کچہری میں، ایس پی، ڈی ایس پی، آئی جی، ڈی آئی جی آفس میں، بلاک میں، تھانہ میں، ہر جگہ ٹرانسلیٹر کی ضرورت ہے۔ تو ٹرانسلیٹر کی بحالی ضرور ہوگی، جو سیٹیں خالی رہ جائیں گی اس کو ضرور پر کیا جائے گا، اور آپ کے لیے لڑائی لڑی جائے گی، اور اللہ کی بارگاہ میں آپ دعا کرتے رہے۔ اتنا دن آپ نے صبر کیا تو نہیں، 10-15 دن اور صبر کرنے کی بات ہے، آپ صبر کریں،
इंशाअल्लाह सेकेंड लिस्ट जब जारी होगी तो आपको भी खुशी का परवाना मिलेगा, आपको भी खुशियाँ हासिल होंगी इंशाअल्लाह। लेकिन इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। आज आप सब्र करेंगे, अल्लाह का इनाम आप पर होगा, ज़रूर होगा। लिहाजा सब्र के दामन को मजबूती से थामे रहें और कुछ ऐसी हरकत ना करें जिससे उर्दू ज़बान का नुकसान हो, उर्दू ज़बान की भलाई होनी चाहिए। ये काम जो हो रहा है ये उर्दू ज़बान की कामयाबी और कामरानी के लिए हो रहा है। तो कुछ ऐसी हरकत ना करें जिससे माहौल ख़राब हो, है ना। हमारे बहुत सारे भाई बहन धमकी देते रहते हैं, कई लोगों की ज़बान से मैं खुद भी सुना। ये नहीं बोलनी चाहिए कि हम ऐसा करेंगे। भाई आपके कुछ करने या न करने से कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं। अगर आप मुकदमा दर्ज करते हैं तो आपका पैसा ज़ाय होगा, आपका वक्त बर्बाद होगा, इसके अलावा आपके हाथ कोई चीज़ नहीं आएगी। इससे पहले भी बहुत सारी वैकेंसी में लोगों ने मुकदमा दर्ज किया था, क्या हुआ? कोई मतलब नहीं निकला। लिहाजा मैं इन्हीं जुमलों के साथ आप लोगों से इजाज़त तलब कर रहा हूँ। इंशाअल्लाह अगले वीडियो तक के लिए आप हमें इजाज़त दीजिए। अगर चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह हाफिज़।